अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। मियाँ बीवी में बहुत प्यार था। बीवी ने पूछा कि मेरे मरने के बाद शादी तो नहीं करोगे? शोहर ने कब्र की मिट्टी खुश्क होने तक दूसरी शादी ना करने का वादा किया। इत्फाक से बीवी का इंतकाल हो गया। शोहर ने 40वें तक शादी के बारे में ना सोचा। एक दिन कब्र को देखा तो मिट्टी खुश्क हो गई थी। उसी दिन शादी के बारे में सोचना शुरू किया और उसी वक्त तेज बारिश शुरू हुई। मजबूरन चंद दिन तक प्रोग्राम फिर कैंसिल किया। जब सब्र ना हुआ तो कब्र की मिट्टी खुश्क करने के लिए उसने हाथ के पंखे का इस्तेमाल शुरू किया। एक आदमी ने उसको देखा तो उसने ख्याल किया कि जरूर किसी नेक औरत की कब्र है, इसीलिए तो ये शख्स इसको पंखे से हवा मारता रहता है। सो उसने भी सवाब की नीयत से रात की तारीकी में कब्र पर पानी डाल दिया। इसके बाद 1 महीना तक मुसलसल वो शख्स रात को कब्र पर पानी डालता और औरत का शोहर दिन भर कब्र को पंखा मारता रहता। एक दिन पानी डालने वाले शख्स ने हौसला करके खामन से पूछा कि इस कब्र में कौन नेक औरत दफन है जो आप पूरा दिन इसको पंखे से हवा मारते रहते हैं। शोहर ने अपनी बीवी से किए वादे के बारे में बताया और आखिर में रोते हुए बोला कि कोई कमीना है जो रोज मेरी बीवी की कब्र पर पानी डालता है और कब्र की मिट्टी खुश्क नहीं होने देता। एक सरदार मलेरिया से कांप रहा था। डॉक्टर आया और पूछा क्या हुआ। सरदार का बेटा बोला, बीमारी का तो पता नहीं, पर अब्बा सुबह से वाइब्रेशन पे लगा हुआ है। सरदार बेगम से बोला, हमारे बेटे ने लाल बेग खा लिया है। बेगम चिल्लाते हुए बोली, जल्दी से जाओ डॉक्टर को बुलाओ। सरदार ने कहा, फिक्र मत करो, मैं खुद ही डॉक्टर हूँ। मैंने उसको कीड़े मारने वाली दवाई पिला दी है। एक आदमी भागता हुआ होटल के मैनेजर के पास आया और बोला, जल्दी चलो, मेरी बीवी होटल की खिड़की से कूदकर जान देना चाहती है। मैनेजर ने पूछा, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ? आदमी ने कहा, खिड़की ही नहीं खुल रही, जल्दी से चलकर खिड़की खोल दें। एक पठान 2 साल बाद सऊदीया से वापस आया। बीवी ने फुल मेकअप किया हुआ था और अपने शोहर से बोली, जानू, मेरी अरबी में तारीफ करो। पठान ने बीवी की तरफ देखा और बोला, अस्तगफिरुल्लाह। लड़की दुकानदार से, ये सूट कितने का है? दुकानदार, 1500 का। लड़की, उफ। लड़की, और वो वाला कितने का है? दुकानदार, उफ प्लस उफ। बीवी गुस्से से, इतनी सर्दी में आपने सुबह सुबह मुझ पर पानी क्यों डाला? शोहर, तुम्हारे अब्बा ने कहा था कि मेरी बेटी फूल की तरह है, इसे कभी मुरझाने मत देना। सरदार, आई लव यू। लड़की, मेरी चप्पल का साइज पता है ना? सरदार, लो कर लो गल, अभी फ्रेंडशिप हुई नहीं और फरमाइशा शुरू। उस्ताद, अगर तुम्हारे दाएं हाथ पर मशरक हो तो बाएं हाथ पर क्या होगा? पप्पू, जनाब, एक अंगूठा और 4 उंगलियां। सरदार जी दूध वाले से, 1 किलो भैंस का दूध दे दो। दूध वाला, तुम्हारा बर्तन छोटा है। सरदार, तो फिर बकरी का ही दूध दे दो। आदमी, सर मेरी बीवी खो गई है। डाकिया, ये पोस्ट ऑफिस है, पुलिस स्टेशन नहीं। आदमी, माजरत चाहूंगा, क्या करूं, कहाँ जाऊं? खुशी की मारे कुछ समझ ही नहीं आ रहा। मैं कल एक फौतगी में गया। एक लड़के ने आहिस्ता से पूछा, भाई, वाईफाई का पासवर्ड क्या है? मैंने कहा, अल्लाह से डरो। कहने लगा, स्मॉल लेटर में या कैपिटल लेटर में? मौलवी साहब दरस दे रहे कि खुशगवार अज़वाजी ज़िंदगी गुजारनी है तो अपनी बीवी की तारीफ किया करें, खसूसी तौर पर बीवी के पकाए खाने की बहुत तारीफ किया करें। शोहर साहब आए दिन की किल किल से तंग थे। सोचा यही नुस्खा आजमाता हूँ। घर आए, बीवी ने खाना आगे रखा। पहला लुकमा लेते ही शोहर ने माशाल्लाह सुभान अल्लाह की गर्दान शुरू कर दी। खाते जाते और तारीफें करते जाते। बीवी खामोश बैठी घूरती रही। कुछ देर बाद किचन में गई। वापस आई तो बेलना हाथ में थाम रखा था।
ایک پیٹھ پر مارا اور بولی، کم بخت، شادی کو 20 سال ہو گئے، کبھی میرے پکائے کھانے کی تعریف نہیں کی، آج پڑوسن نے قورمہ کیا بھیج دیا، تم تو تعریفوں کے انبار لگا رہے ہو، او تیرا بھلا ہوئے، مولوی صاحب مروا دیتا جے۔ بیوی نے موبائل مانگا، شوہر نے دے دیا، ساری چھان بین کی، جب کچھ نہ ملا تو تمام نمبرز دیکھے، ایک نیا نمبر ملا جو لاوا کے نام سے محفوظ تھا، تو فوراً پوچھا یہ کس کا نمبر ہے؟ شوہر بولا کہ ماموں اختر لاوا کا نمبر ہے۔ بیوی بولی پہلے تو نہیں تھا۔ شوہر بولا انہوں نے اب موبائل لیا ہے، اسی لیے اب نمبر محفوظ کیا ہے۔ بیوی کو یقین نہیں ہوا تو فوراً اس نمبر پر کال ملائی۔ کال اٹینڈ ہوتے ہی کسی عورت کی آواز آئی، ہیلو۔ اس نے بھی بولا ہیلو، بس کال کاٹ کے پھر شوہر کو آن پکڑا، جو چیز ہاتھ میں آئی، بیلن، ڈنڈے، کرسیاں، برتن، غرض سب کچھ میاں پر برسا دیا۔ زخمی شوہر جب ہسپتال پہنچا تو پتا چلا کہ ماموں اختر لاوا بھی ادھر پہنچے ہوئے ہیں۔ ان سے معلوم کیا کہ ماموں جان آپ کو کیا ہوا؟ فوراً بولا آپ کے فون سے ایک عورت کی ہیلو کی آواز آئی، بس کال کٹ گئی، پھر یہی کچھ ہوا جو تمہارے ساتھ ہوا۔ ایک شادی شدہ لڑکی نے جب بچے کو جنم دیا اور اپنے شوہر سے کہا جا کر مٹھائی لائیں اور محلے میں بانٹ دے، وہ مٹھائی لا کر بانٹنے لگا تو لوگوں نے پوچھا کس خوشی میں منہ میٹھا کرایا جا رہا ہے؟ اس نے بڑے فخر سے کہا میرے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے۔ محلے والوں نے حیرت سے کہا تمہاری شادی کو تو صرف 3 مہینے ہوئے ہیں، بچہ تو 9 ماہ میں پیدا ہوتا ہے، یہ بچہ تمہارا نہیں۔ وہ بیچارہ پریشان ہو کر گھر آیا اور بیوی سے کہا کہ بچہ تو 9 ماہ میں ہوتا ہے، یہ بچہ کیسے 3 ماہ میں پیدا ہو گیا، یہ کس کا بچہ ہے؟ لڑکی نے بڑے پیار سے اسے سمجھاتے ہوئے پوچھا تمہاری شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ شوہر نے کہا 3 ماہ۔ بیوی نے پھر کہا میری شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ شوہر نے جواب دیا 3 ماہ۔ بیوی نے پھر پوچھا ہم دونوں کی شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ شوہر نے پھر کہا 3 ماہ۔ بیوی نے کہا یہ تینوں ملا کر ہو گئے نا 9 ماہ، یہ آپ کا ہی بچہ ہے۔ بڑی سخت سردی تھی، ایک بیوقوف مسلسل پانی بھرے جا رہا تھا۔ ایک صاحب نے پوچھا تم صبح سے اتنا پانی کیوں بھر رہے ہو؟ آخر اتنے پانی کا کیا کرو گے؟ بیوقوف بولا پانی بہت ٹھنڈا ہے، گرمیوں میں کام آئے گا۔ ایک دفعہ میں نے غصے میں بیوی کو ڈانٹ دیا، بیوی بیچاری چپ چاپ کچن میں چلی گئی اور کچھ دیر بعد میرے لیے گرم دودھ لے آئی۔ مجھے احساس ہوا کہ میں نے غلط کام کیا اور کہا سوری یار، میں نے غصے میں بول دیا، آئندہ خیال رکھوں گا۔ تو بیوی دودھ کا گلاس اٹھا کر واپس جانے لگی تو میں نے پوچھا اب کیا ہوا؟ کہنے لگی آپ نے سوری جو کر لی ہے، ورنہ میں اس دودھ میں چوہے مار گولی ڈال کے لائی تھی۔ ایک چرسی چرس پی رہا تھا کہ اس کا باپ آ گیا۔ چرسی نے سگریٹ شرٹ کی جیب میں چھپا لیا۔ باپ نے پوچھا تم سگریٹ پی رہے تھے؟ چرسی بولا نہیں تو ابو جی۔ باپ تو پھر تمہاری شرٹ میں سے دھواں کیوں نکل رہا ہے؟ چرسی نے جواب دیا آپ نے بات ہی دل جلانے والی کی ہے۔ ایک شیخ صاحب کی پڑوسی سے لڑائی ہو گئی۔ شیخ صاحب نے غصے میں پڑوسی کے اینٹ دے ماری، پڑوسی کا سر پھٹ گیا۔ محلے داروں نے صلح کروا دی۔ صلح کے بعد شیخ صاحب نے کہا اب صلح ہو گئی ہے تو میری اینٹ واپس کر دیں۔ ایک جہاز نے راکٹ سے پوچھا یار تم اتنا تیز کیسے جاتے ہو؟ راکٹ نے کیا خوب جواب دیا تیرے تھلے اگ لگی ہوئے تینوں لگ پتا جاوے۔ محترم ناظرین، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری ملتی رہیں۔